मेरे साथ मौजूद है हकीम फरहान हनीफ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का एहसान, शुक्र अल्लाह का। अच्छा हकीम साहब, जब हम रोज़ा खोलते हैं ना, उसके बाद अचानक हमें इतनी ज़्यादा सुस्ती हो जाती है, उठने का ही नहीं दिल करता, इवन नमाज पढ़ने का भी दिल नहीं करता, तो ऐसा क्यों होता है? इसमें सबसे पहली बात, हम गलती कहाँ पे करते हैं? कुरान मजीद हमें क्या कहता है? कुलू वशरबू वला तुसरिफू, खाओ पियो लेकिन हद से तजावज़ ना करो, इसराफ़ ना करो। यहाँ हम करते क्या हैं? जब अफ्तारी करते हैं तो पानी भी ज़्यादा पी लेते हैं, खाना भी ज़्यादा खा लेते हैं, जिसकी वजह से होता है क्या है कि स्टमक जो है ओवरफ्लो हो जाता है। अब उसमें प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि खाने के 3 हिस्से कर लो, एक हिस्सा खाना खाएं, एक हिस्सा पानी पिएं और एक हिस्सा खाली छोड़ दें। अब यहाँ पे हम खाली तो छोड़ते ही नहीं, तो इसकी वजह से जो हमारा निज़ाम है वो ख़राब हो जाता है। इसको हम अक्सर अपनी तिब की इस्लाम में कहते हैं कि जब आप ओवरलोड खाना खा लेते हैं तो मैदा जो है उसको बुखार हो जाता है, ओवर ईटिंग कर लेते हैं, उससे स्टमक अपनी वर्किंग ही नहीं कर पाता। अब अगर जैसे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर उसके ऊपर बात के ऊपर अमल किया जाए, एक हिस्सा खाली छोड़ा जाए तो फिर खाना खाया जाए, फिर उससे क्या होगा? डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छे तरीके से वर्क करेगा। यहाँ पे ये गलती करने की वजह से, और ये देखिए आम रूटीन में बहुत कम होता है। जैसे ही रमज़ान का महीना आता है, जब हम अफ्तारी करते हैं, अफ्तारी के बाद, उससे पहले मसला नहीं होता। जैसे ही अफ्तारी करते हैं, अफ्तारी में इतना पानी पी लेते हैं, इतना खाना खा लेते हैं, जिसकी वजह से फिर नमाज के बाद, अब खाना खाने के बाद मगरिब की नमाज़ पढ़ने को भी दिल नहीं करता, और इशा तो बिल्कुल ही दिल नहीं करता। इशा के टाइम हालत ये होती है कि सुस्ती काली बुखार वाली कैफियत होती है, बंदे का दिल करता है मैं बस लेट जाऊँ। तो यहाँ पे अपने खाने को दुरुस्त करें। वहाँ पे बड़ी सादा सी ग़िज़ा, सादा पहले एक तो खजूर खा लें, सादा पानी पी के आप अफ्तारी करें। उसके बाद आपने जो भी फ्रूट चाट बनाई है या जो भी आपके पास फल मुयस्सर है, जो भी आपके पास खाना मुयस्सर है, वो खा लें, लेकिन एहतियात बरतें। यहाँ पे एक और गलती करते हैं, हम जल्दबाजी में खाना खाते हैं। बिल्कुल, जल्दबाजी में कैसे खाते हैं? यहाँ पे अक्सर औकात में कहता होता हूँ, जो हमारे बड़े हुक्मा थे, एक बात बड़ी ज़बरदस्त कहते थे कि जितने दांत हैं उतनी दफ़ा चबा के खाओ। तो कम अज़ कम इतना नहीं कर सकते तो कम अज़ कम चबा के तो खाएं। देखें रब का हमारे ऊपर करम क्या है। काटने वाले, चीरने वाले, फाड़ने वाले, हमें अल्लाह ने काटने वाले दांत दिए हैं, चीरने वाली दांत दिए हैं, फिर फाड़ने वाली ये दाढ़ें दी हैं। अगर हम इसको अच्छी तरह खाने को चबा के खाएं तो उसमें सलाइवा, थूक शामिल हो, फिर खाना अच्छे तरीके से डाइजेस्ट हो। जो अक्सर ये शिकायत करते हैं कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, कब्ज़ हो जाती है, वो खाना जब अच्छे तरीके से चबा के खाएंगे तो कब्ज़ नहीं होगी, गैस नहीं होगी। अब ब्लॉटिंग क्यों होती है? सर दर्द की मेन वजह क्या होती है? यही होती है ना, ब्लॉटिंग, गैस पैदा होना शुरू हो जाती है। तो यहाँ पे गलती, पहली खाना आराम से खाएं, फिर उसके बाद एक काम करें, ऐसे अफराद जिनको सुस्ती कहाली होती है, जब वो अफ्तारी कर लें, नमाज पढ़ लें, नमाज के बाद बड़ा बेहतरीन सा एक कहवा बताने लगा हूँ, वो कहवा इस्तेमाल कर लें। उसमें क्या है? अदरक ले लें छोटा सा टुकड़ा, पुदीना ले लें ताज़ा, अजवाइन ले लें 2 चुटकी, और उसके बाद एक दाना सिर्फ काली मिर्च का ले लें। ठीक है। जो लोग नहीं पसंद करते काली मिर्च रहने दें, ये इसका कहवा, और इसमें सौंफ थोड़ी सी ऐड कर लें, अदरक, पुदीना, अजवाइन और सौंफ, ठीक है, और काली मिर्च काली मिर्च। इसका कहवा बना के एक कप पी लें, यकीन करें तरावियाँ भी सुकून से पढ़ेंगे और इससे इबादत में लज्जत आती। देखें जब आपके जिस्म में सुस्ती काली आ जाएगी, आप नमाज नहीं पढ़ पाएंगे। रमज़ान का महीना में क्या सिखाता है? रमज़ान तो है इसलिए कि हमें इसमें हम अपने अच्छे आमाल करें, ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, कुरान पढ़ें और रब से अपने गुनाह बख्शवा लें। क्योंकि इसके बारे में हदीस है कि जिसकी ज़िंदगी में कुरान रमज़ान का महीना आए और वो रब से मुआफ़ी तलब ना कर रहे, इस्तिग़फ़ार करके अपने गुनाह ना बख्शवा ले, तो उसके ऊपर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ की और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे आमीन कहा। यहाँ पे इसको भी मद्देनज़र रखते हुए फिर कुरान एक और जगह पे क्या कह रहा है? अल्लाह ताला को कवी मोमन पसंद है। आपने किसी अहादीस में पढ़ा, अल्लाह ताला को भी कवी मोमन पसंद है, इनके ताकतवर मोमन। जब वो नमाज पढ़े, खुशू खुजू के साथ पढ़े, खड़े होकर पढ़े, सजदा करे, रुकू करे। यहाँ पे अलमिया ये होता है कि उस टाइम आलिम ये होता है, जब सुस्ती का हाली पड़ती है तो बंदा बैठ के नमाज पढ़ रहा होता है, और नमाज खड़े होकर भी पढ़े, इतनी सुस्ती होती है कि वो कह रहे हैं काम वो वर्किंग पूरी कर रहा है, खुशू खुजू नहीं होता। और माइग्रेन की भी बहुत ज़्यादा लोग शिकायत करते हैं, माइग्रेन भी बहुत ज़्यादा रहता है। अच्छा, माइग्रेन की भी बुनियादी वजूहात में बहुत, ये जो जब हरारत हद से ज़्यादा बढ़ जाती है तो उसकी वजह से माइग्रेन होता है। माइग्रेन में भी
آپ کبھی بھی دیکھیں جب جیسے جیسے سورج نکلے گا صبح وہ درد بڑھتا جائے گا, جیسے جیسے سورج غروب ہوتا جائے گا درد کم ہوتا جائے گا. یہ اس کی سب سے بڑی نشانی ہے. پھر جب بھی مائگرین کا درد ہوگا لیفٹ سائڈ پہ ہوگا, رائٹ سائڈ پہ نہیں ہوگا. رائٹ سائڈ پہ جو درد ہوتا ہے وہ درد اعصابہ ہوتا ہے, اس کا علاج اور ہے. لیفٹ سائڈ کے لیے علاج اور ہے. لیفٹ سائڈ میں درد, اس میں بھی یہ کھانا نقصان دیتا ہے. ایک سر درد ہوتا ہے اس میں, جو ہم کھانا اوور لوڈ ہوتی ہیں تو بلوٹنگ گیس دماغ کو چڑھتی ہے, اس کی وجہ سے بھی سر درد ہوتا ہے. اور یہ سر درد کیسا ہوتا ہے, اس میں تو دل کرتا ہے دیوار میں ٹکریں ماریں. اور اس میں جیسے ہی کوئی آپ دوائی دیں ایسی جس میں گیس کا اخراج ہو, فوری طور پہ طبیعت بحال ہو جاتی ہے. اس میں ہمارے پاس بڑی بہترین اشیاء ہوتی ہیں. آپ سونف اور پودینہ اور اجوائن تینوں چیزوں کا آپ ایک سفوف بنا لیں, اس میں تھوڑا سا کالا نمک ایڈ کر لیں. آدھا چمچ صبح و شام استعمال کیا جائے تو اس سے یہ بلوٹنگ ہوتی ہے, گیس والا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. جو سٹمک اس کی جو سر درد ہے نا معدے کی وجہ سے وہ ٹھیک ہو جائے گا. اس سے بھی بڑا علاج بتانے لگا. میرے پاس بہت دور دور سے پیشنٹ آتے ہیں جی سر درد نہیں جا رہا, بالکل بڑے سالوں سے نہیں جا رہا. یقین کریں سادہ سی چیز, سستی سی چیز جو عام پنسار سٹور سے مل جاتی ہے وہ ہے کیسٹر آئل. کیسٹر آئل اس کو روغن ارنڈ بھی کہا جاتا ہے. کیسٹر آئل 1 کپ گرم پانی میں 1 سے 2 چمچ ڈال کے اور اس میں میٹھا گڑ یا شکر کا ڈال کے اگر کھانا کھانے کے 2 گھنٹے بعد سپ لے کے پیا جائے, یہ اتنا افیکٹو ہے کہ پہلے دن سے ہی سر میں درد بھی نہیں ہوگا اور نیند بھی سکون سے آئے گی اور کانسٹیپیشن قبض بھی نہیں رہے گی. 3 کام ہو گئے. اس کے بعد ایسا سر درد جو صرف لیفٹ سائڈ پہ ہوتا ہے, مائگرین جس کی آپ نے بات کی مائگرین کی, تو اس میں کیا کریں گے, اس میں بڑا سادہ سا نسخہ. آپ کا 20 سال پرانا بھی سر درد ہے نا, تو یہ نسخہ آزما لیں. 3 سے 6 دن عمل کرنا ہے, اللہ کے حکم سے سر درد ختم ہو جائے گی. اس میں کیا کرنا ہے, استخدوس, یہ عام پنسار سٹور سے مل جاتا ہے. استخدوس لے لیں 1 چمچ, دھنیا خشک لے لیں 1 چمچ, اور کالی مرچ لے لیں 5 عدد. اس کا قہوہ بنانا ہے. 1 گلاس پانی کا لے لیں, اس میں اس کو ابال لیں. قہوہ بنانے کا طریقہ, کچھ لوگ اس کو بہت پکاتے ہیں, وہ کڑوا ہو جاتا ہے. پکانا نہیں ہے. قہوے کا مطلب ہوتا ہے آپ نے اسٹیم سے, آپ نے جب پانی ابلنا شروع ہو جائے تو یہ چیزیں ڈال کے اوپر اس کے ڈھک دیں, اس کو ڈھانپنے کے بعد نیچے سے آنچ بند کر دیں. آپ نے یہ کام کر لیا. اب 5 منٹ کے بعد اسے اتار لیں. اب آپ کا قہوہ تیار ہو گیا. صبح جب سورج نکلے اس وقت 1 کپ اس کا پی لیا جائے لگاتار 3 دن, تو اللہ کے حکم سے مائگرین جتنا مرضی پرانا ہو, اللہ کے حکم سے مسئلہ حل ہو جائے گا. اور رمضان میں سحری سے پہلے پی لیں. سحری سے پہلے پی لیں. رمضان میں تو سیدھا سیدھا کھلیا نا, صبح شام میں آپ نے استعمال کرنا ہے. تو آپ یہ صبح سحری جب کرتے ہیں اسی ٹائم پہ پی لیں. پھر رمضان میں ایک اور سہولت ہے, آپ اس کا سفو بھی بنا سکتے ہیں. پاؤڈر بنا لیں, کیپسول بھر لیں. آپ اس میں کیا کریں گے, 50 گرام استخدوس لے لیں, 50 گرام خشک دھنیا لے لیں, اور کالی مرچ اس میں لے لیں 20 گرام. ان ساری چیزوں کا فائن پاؤڈر کر لیں. پاؤڈر کر کے 1000 mg کا کیپسول بھر لیں. 1 کیپسول صبح اور 1 شام, اسے کھا لیں. یہ جتنا وزن بتایا اس سے پہلے انشاءاللہ آپ کا سر کا درد ختم ہو جائے گا. تو یہ چیزیں ساتھ کرنی اگر آپ یہ کریں گے. لیکن اس میں جو ہم غلطیاں کرتی ہیں, اگر مائگرین کا درد ہے تو اس میں آپ نے گرم مرغن اغذیہ بھی چھوڑنی ہے. آپ نے چکن, فاسٹ فوڈ, جنک فوڈ, بیکری آئٹم جو چیزیں پیدا کرتی ہیں, سر درد پیدا کرتی ہیں, ٹھیک ہے, ان کو چھوڑیں گے تو پھر یہ سر درد اللہ کے حکم سے فوری ٹھیک ہو جائے گا. کچھ ایسے پیشنٹ آتے ہیں چائے, اب جو کیفین لیتا ہے, چائے یا کافی لیتا ہے نا, اس کو بھی ایڈکشن شروع ہوتی ہے. جیسے رمضان آتا ہے وہ چائے نہ پیو تو شام تک اس کی طبیعت اپسٹ. لیکن یقین کریں اس ٹائم سب سے زیادہ اگر کوئی مریض ہے نا انتوں کی انفیکشن کا, IBS کا, اریٹیبل اس میں نا باؤل سینڈروم کا, IBS کا, یا ایچ پائلوری ہیلیکٹوبیکٹر بیکٹیریا کا, تو وہ سب سے زیادہ وہ پیشنٹ ہے جو چائے پیتے ہیں.